जहन्नम जाओगे। फरमाया वलक़द ऊहिय इलैक, तौहीद से बात शुरू की। मुसलमानों, तौहीद असल में है, रमजान में इबादतें की हैं, बहुत अच्छी चीज, नमाजें पढ़ी हैं, बहुत अच्छी चीज, लेकिन उसके पास अकीदा नहीं है, तौहीद नहीं है। ये बात हम 100% दावे के साथ कह सकते हैं कि जिसके पास अकीदा नहीं, तौहीद नहीं, उसकी कोई एक नमाज तो क्या एक सजदा भी कबूल नहीं। कबूलियत के शर्त में तौहीद हो, रब्बुल आलमीन ही के लिए झुकता हो, कायनात का कोई जर्रा, कायनात का कोई मंजर, कायनात की कोई मखलूक, खाह वो पत्थर हो, शजर हो, खाह वो समंदर हो, खाह वो चांद हो, खाह वो सूरज हो, तारे हो, खाह वो लोग हो, पीर हो, मुरीद हो, खाह वो मज़ारे हो, दरगाहें हो, खाह वो तुम्हारे लिए शेख हो, फुला हो, लेकिन रब की इबादत की कोई भी एक्शन, मरासिम उबूदियत में कोई भी एक्शन वो जो रब ने अपने लिए खास किया है, किसी के लिए किए, तो तुम्हारा एक सजदा भी काबिल कबूल नहीं। इसी तौहीद के बारे में अल्लाह तबारक व तआला बात शुरू की है। वलक़द ऊहिय इलैक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आपकी तरफ वही की है। व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिक, इससे पहले जितने आए हैं उन सबको भी वही की है। क्या वही भाई? वही क्या है? नमाज पढ़ो। वही क्या है? इबादत करो। वही क्या है? तहज्जुद पढ़ो। नहीं नहीं नहीं, कॉमन एक बात सब रसूलों में वही हुई, वो वही क्या है? इतनी सख्त है, अगर हम अपने आप को रख के सोचेंगे पसीना पसीना हो जाना चाहिए कि फरमाया कि हमने आपको और आपसे पहले जितने लोग हैं उन सबको ये वही की, लेकिन अशरकता लयहबतन्न अमलुक व लतकूनन्न मिनल खासिरीन। अगर आप भी, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, तौहीद समझो, शिर्क समझो, अगर आप भी, यानी खिताब कौन है? खिताब कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर हजरत आदम तक के जितने रसूल और अंबिया आए, सबको इनफिरादी खिताब है, एक एक का। अगर आप भी, आप भी, आप भी, आप भी, यूं है वो, क्योंकि पहले सबका ला लिया ना। वलक़द ऊहिय इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिक, हमने वही की आपकी तरफ भी और इससे पहले जितने अंबिया है उन सब की तरफ भी। लेकिन अशरकत, ये कौल सबके लिए गया, हजरत मूसा के लिए गया, ईसा के लिए गया, सुलेमान के लिए गया, दाऊद के लिए गया, जकरिया के लिए गया, यहया के लिए गया, अलैहिमुस्सलाम, हर एक नबी की तरफ गया ये कौल। लेकिन अशरकता, अगर तुम शिर्क करोगे, लयहबतन्न अमलुक, तुम्हारे सारे अमल हम गारत कर देंगे, सारे अमल गारत कर देंगे, कोई अमल कबूल नहीं होगा। वलितकूनन्न मिनल खासिरीन, और तुम सब नुकसान उठाने वालों में से हो जाओगे। अल्लाहु अकबर। हमारा क्या एतबार, हम किस खेत के मूली हैं कि हमारा लिहाज किया जाए कि नहीं भाई, नहीं भाई, ये फलां का क्या है, मुरीद आ रहा है, अब्दुल कादिर जिलानी का खास आ रहा है, लेटर कफन में रख के ले आया है। हमारा कोई होगा हिसाब? एक एक रसूल को अल्लाह ने वही की कह रहा है, लेकिन अशरकत लयहबतन्न अमलुक व लतकूनन्न मिनल खासिरीन, तुम्हारे पूरे अमाल गारत और तुम नुकसान उठाने वालों में से हो जाओगे। क्या मतलब नुकसान उठाने वाले में से? दुनिया का कोई नुकसान है जो यहां जिक्र हो रहा है? नहीं, आखिरत का नुकसान है। अल्लाहु अकबर। जहन्नम की वईद है, हालांकि जिसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता था। ये लोग क्यों शिर्क करेंगे? लेकिन अहमियत, गुनाह इतना ज्यादा वजनी है कि उनको खिताब करके कहा गया ताकि मैनेजर को डांट पड़ जाए तो चपरासी समझ जाए कि मैनेजर को एक्सक्यूज नहीं है, तो चपरासी को कहां एक्सक्यूज होगी। बस समझो क्यों खिताब आम है, और खिताब भी बहुत इंतहाई दर्जे के क्या है, अल्लाह के बंदों से खिताब है। क्यों? कंपनी की कोई रूल तोड़ता है,
جس کا سب سے زیادہ ہائیسٹ پوسٹ ہے، جو پوری کمپنی کا مینیجر ہے، مالک بلا کے اس کو ڈانٹتا ہے، تیری یہ ہمت کہ یوں کہتا ہے کہ تو بھی اگر کرا میں تجھے بھی کیا ہے تیرے عہدے کا کوئی پاس لحاظ نہیں رکھوں گا۔ تو گویا یہ تنبیہ ہوتی ہے چپراسی تک کے لیے کہ اصل مسئلہ کیا ہے، مینیجر کا نہیں، اس کو نہیں چھوڑا تو تم کو چھوڑے گا۔ غلطی یہ ایک نہیں کرنا، کیونکہ کیا ہے آقا کو یہ ایک غلطی پسند نہیں۔ بعینی ہی اسی طرح رب کے سب سے محترم بندوں کو، کائنات میں ان سے افضل ترین کوئی گروہ نہیں، ان کو خطاب کر کے یہ وجہ سے کہنا، حالانکہ ان کی طرف شرک کی نسبت ہو ہی نہیں سکتی، لیکن کہنا یہ کہ لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر تم بھی کرو گے تو تمہارے اعمال بھی غارت ہو جائیں گے۔ ہم جیسے چپراسیوں کی طرف اشارہ ہے کہ بدبختو، وہ کریں گے تو اعمال غارت ہو جائیں گے، تم کرو گے تو ہم جنت میں بھیجیں گے۔ ان کے لیے میں نے یہ وعید سنائی ہے، تمہارے لیے تم عبد القادر جیلانی کی چٹھی لاؤ گے، کالے شاہ ولی کی چٹھی لاؤ گے، موسیٰ شاہ قادری کی چٹھی لاؤ گے تو ہم تمہیں کیا ہے بھیج دیں گے اندر۔ ایک اللہ کو مانو، اللہ کے لیے توحید سیکھو۔ رمضان میں لوگ فضائل مسائل فلاں فلاں سب بولتے ہیں، رمضان میں نئے آنے والوں کو اصل چیز کیا ہے، توحید دے دیں کہ اتنے عبادت جو کی تم نے، اگر وہ توحید کے بغیر کی ہو تو تمہارا ایک سجدہ بھی قبول نہیں۔ ایک توحید کو مان لو، اللہ کی یکتائی کو مان لو، اللہ ایک ہے، سجدہ اسی کے لیے، رکوع اسی کے لیے، قیام اسی کے لیے، نظر اسی کے لیے، نیاز اسی کے لیے، ڈر اسی کے لیے، خوف اسی کے لیے۔ کائنات میں کوئی نہیں ہے جو تمہیں کچھ دے سکتا ہے یا لے سکتا ہے، یہ رب ہے جو لے سکتا ہے، دے سکتا ہے۔ توحید کو اللہ تبارک و تعالی نے کیا ہے اس پورے اسلام کا بنیاد بنایا، اس کی قبولیت اور رد پر تمہیں ایسو جنت ہے یہ تو جہنم ہے۔ تو اب فرمایا جا رہا ہے، رسول سے خطاب ہو کے، بل اللہ فاعبد وکم من الشاکرین، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز نہیں ہے، صرف اللہ ایک کی عبادت کرو اور شکر کرنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ کیا مطلب؟ توحید پرست سب سے بڑا شاکر ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، یہاں بھی تسبیح چلتی ہے، یا غوث المدد، یا علی مدد بھی چلتی ہے، انہیں کروڑ مرتبہ بھی سبحان اللہ الحمدللہ بولا تو کوئی شکر ادا نہیں کرتا انہیں۔ شاکر بننے کے لیے پہلے توحید والا بننا ضروری ہے۔ ہر توحید والا اللہ کو ایک مان لے تو وہ شکر گزار ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ بل اللہ فاعبد وکم من الشاکرین، اللہ ایک کی عبادت کرو، شکر کرنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ کیا مطلب؟ ایک ماننے والا ہمیشہ شکر گزاری میں ہوتا ہے، یہی اللہ کا سب سے بڑا شکر کرنا ہے، ادا کرنا ہے۔ کیا؟ اللہ کو ایک ماننا۔ وما قدر اللہ حق قدری، لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسے قدر کرنے چاہیے تھی، حالانکہ اللہ ہے کون؟ ذرا وسعت دیکھو اس کے اقتدار کی، اللہ اکبر۔